बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 30 दिसंबर 2023 बरोज़ हफ्ता 17 जमादी सानी बमताबिक 1445 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के घर मुल्की हैं तो इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी हलाल अहमर ने मस्जिद नबी में एक ज़ाहिर की जान बचाई। सऊदी हलाल अहमर की रज़ाकार टीमों ने मस्जिद नबी मदीना मुनव्वरा में बरवक्त तिब्बी इमदाद फ्राहम करके एक शख्स की जान बचा ली। सबक न्यूज़ के मुताबिक अथॉरिटी के ब्रांच डायरेक्टर अहमद बिन अली अल ज़हरानी ने बताया कि कमांड एंड कंट्रोल रूम को जुमे की नमाज से पहले 11:26 पर एक कॉल मौसूल हुई, जिसमें बताया गया मस्जिद नबी के अंदर एक शख्स को दिल का दौरा पड़ा है और वो बेहोशी की हालत में है और मरीज़ को फौरी तौर पर तिब्बी इमदाद फ्राहम की गई और कार्डियो पल्मोनरी जो रेसिस्टेशन सिस्टम होता है उसके लिए बाब जबरील हेल्थ सेंटर मुंतकिल किया गया। याद रहे कि मस्जिद हरम और मस्जिद नबी में अमराज कल्ब में मुब्तला लोगों को ज़रूरत पड़ने पर एमरजेंसी मेडिकल ट्रीटमेंट देने के लिए कार्डिक इलेक्ट्रिक शॉक डिवाइसेस नस्ब हैं। सऊदी अरब में डोमेस्टिक टूरिज़म से आमदनी में 58% इजाफा। सऊदी अरब में 9 माह के दौरान दाखिली टूरिज़म में इजाफे से आमदनी बढ़ी है। आजल वेबसाइट के मुताबिक सेंट्रल बैंक सामान ने गुज़श्ता 9 माह के दौरान डोमेस्टिक टूरिज़म से 102 अरब रियाल की आमदनी हुई, जो 58% ज़्यादा है। सामा का कहना है कि रवा साल की तीसरी तिमाही में टूरिज़म के शोबे से 19 अरब रियाल की आमदनी हुई। वाज़ेह रहे कि सऊदी अरब को 2023 की पहली तिमाही में बैरूनी सियाहों से 37 अरब रियाल की आमदनी हुई थी। सऊदी अरब में दाखिली सियाहत को बढ़ाने के लिए वजारत विजन 2030 के तहत इक़दाम कर रही है। सऊदी अरब में बर्फ़बारी, अल्लूज़ पहाड़ ने सफ़ेद चादर ओढ़ ली। सऊदी अरब के तबूक रीजन में होने वाली शदीद बर्फ़बारी के बायस अल्लूज़ पहाड़ ने सफ़ेद चादर ओढ़ ली है और दिलकश मंजर जो है वो पेश कर रहा है। बर्फ़बारी देखने और मौसम से लुत्फ़अंदोज़ होने के लिए शहरियों और सियाहों की बड़ी तादाद इलाके का रुख कर रही है। अल अरेबिया नेट के मुताबिक फ़ोटोग्राफ़र मशीर अल बलवी, जो मार्शल के नाम से मरूफ़ हैं, अल्लूज़ पहाड़ पर बर्फ़बारी और उसके बाद के मनाज़र की खूबसूरत अक्सबंदी की है। बर्फ़बारी के बाद अल्लूज़ पहाड़ और इलाके के दिलकश कुदरती मनाज़र टूरिस्ट को अपनी जानब खींच रहे हैं। मौसम सरमा के दौरान अल्लूज़ पहाड़ पर हर साल बर्फ़बारी होती है और वो बर्फ़ से ढक जाता है। मोहम जोई के शौकीन सियाह भी इस मौसम में इलाके का रुख करते हैं। अल्लूज़ का पहाड़ जो है वो सलसल सऊदी अरब के शुमाल मगरिब में तबूक रीजन में उर्दन की सरहद के करीब तबूक शहर से तकरीबन 200 किलोमीटर शुमाल मगरिब में वाक़ है। इसकी ऊंचाई सतह समुंदर से 2580 मीटर है और ये खिता हस्मा के बुलंद तरीन पहाड़ी सिलसिलों में से एक है, जिसके पहाड़ तबूक के मगरिब से उर्दन में वादी रम तक जो है सरवात के पहाड़ों तक फैले हुए हैं। ऐप टैक्सी ड्राइवरों पर नई पाबंदी, मुसाफिरों के हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़। सऊदी अरब में टैक्सी सर्विस के अमूर की निगरान कमेटी का कहना है कि एप्लीकेशन टैक्सी का ड्राइवर अगर एक माह में 5 सवारियों की बुकिंग कैंसिल करता है तो उसे 1 माह के लिए सस्पेंड किया जा सकता है। आजल न्यूज़ के मुताबिक टैक्सी सर्विस की निगरान कमेटी ने कहा, ज़वाबित का मकसद टैक्सी सर्विस के शोबे में सरमायाकारी करने वालों और मुसाफिरों के हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ है। टैक्सी सर्विस के ज़वाबित की शिक नंबर 42 में कुछ तब्दीलियाँ सर्वे रिपोर्ट के बाद की गई हैं ताकि इस शोबे को मज़ीद बेहतर बनाया जा सके। ज़वाबित में तब्दीली से न सिर्फ इस शोबे में सरमायाकारी करने वालों, सार्फिन और टैक्सी ड्राइवरों के हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ होगा। इससे ट्रांसपोर्ट का ये शोबा बेहतर होगा, जिससे सरमायाकारी में भी इजाफ़ा मुतवक्के है। रोज़गार के लिए सऊदी अरब आने वाले फ़िलिपाइनी शहरियों की तादाद में 2 गुना इजाफ़ा। फ़िलिपाइन के महकमा तारकीन वतन मज़दूर DMW के जुमे को जारी करदा आदादशुमार के मुताबिक सन 2023 में रोज़गार के लिए सऊदी अरब जाने वाले फ़िलिपाइनी शहरियों की तादाद 2 गुना से ज़्यादा हो गई है, जो GCC कौंसिल के मुल्कों में सबसे ज़्यादा है। अरब न्यूज़ के मुताबिक GCC कौंसिल के मुल्कों में रहने वाले 18 लाख के करीब फ़िलिपाइनियों में से आधे से ज़्यादा सऊदी अरब में रहते और काम करते हैं। सऊदी अरब कई दिहाइयों से फ़िलिपाइनियों के लिए बैरून मुल्क काम करने के लिए तरजीही मुल्क है। रवां साल जनवरी से अक्टूबर तक आदादशुमार के मुताबिक 3,80,000 से ज़्यादा फ़िलिपाइनी काम के लिए सऊदी अरब आए हैं। सन 2022 में इनकी तादाद 1,43,850 थी। सऊदी अरब के बाद दूसरा नंबर UAE का है, जहां 2023 में रोज़गार के लिए 2,50,600 फ़िलिपाइनी शहरी गए हैं। गुज़श्ता साल ये तादाद जो है 1,66,200 थी। इन दोनों खलीजी ममालिक के बाद हांगकॉन्ग और सिंगापुर हैं, जहाँ पर फ़िलिपाइनी जाना पसंद करते हैं। DMW ऑफिसर इंचार्ज हंस लियू कैडाक ने मनीला में सहाफ़ियों को बताया कि ये वाज़ेह है कि 2023 वो साल था जब आलमी तजारत के साथ साथ आलमी मुआशरतें भी खुलना शुरू हुई हैं। हम सऊदी अरब के विजन 2030 के मुताबिक तरक्याती मंसूबों को देख रहे हैं। रियाद सीज़न की तरफ से सनाद कैंसर स्पोर्ट एसोसिएशन के बच्चों को खुश आमदीद।
ریاض سیزن جس کا اس وقت چوتھا ایڈیشن جاری ہے، اس نے صنعت چلڈرن کینسر سپورٹ ایسوسی ایشن کے بچوں کو خوش آمدید کہا۔ اس نے ریاض چڑیا گھر کا دورہ کیا جو تفریحی مقامات میں سے ایک ہے اور متعدد پالتو اور نایاب جانوروں سے واقفیت حاصل کی۔ بچوں نے چڑیا گھر کی سیر کی اور پرندوں اور جانوروں کی ایک بڑی قسم کے ساتھ ملاقات میں پر لطف وقت گزارا۔ بچوں نے جانوروں پر مشتمل شوز دیکھے، ان کی مختلف خصوصیات کے بارے میں جانا اور انہوں نے کچھ منفرد تعلیمی تجربات سے لطف اندوز ہوتے ہوئے کئی مختلف چیلنجز میں بھی حصہ لیا۔ بین الاقوامی کھجور کانفرنس میں 25 معاہدے مینوفیکچرنگ منصوبوں کا اعلان۔ سعودی دارالحکومت ریاض میں ہونے والی بین الاقوامی کھجور کانفرنس اور نمائش میں 25 سے زیادہ مقامی اور بین الاقوامی معاہدوں پر دستخط کیے گئے ہیں۔ سعودی عرب میں کھجوروں کے قومی مرکز کے زیر اہتمام کانفرنس میں مینوفیکچرنگ فیسلٹی کے لیے 200 ملین ریال اور سروس سینٹر کے قیام کے لیے 75 ملین ریال کی سرمایہ کاری کے منصوبوں کا بھی اعلان کیا گیا۔ خبرساز ایجنسی ایس پی کے مطابق کھجوریں اور ان کی مصنوعات فروخت کرنے والی 21 کمپنیوں نے چین اور دیگر ملکوں کو کھجور برآمد کرنے کے لیے علی بابا گروپ کے ساتھ ساتھ ایک معاہدے پر دستخط کیے ہیں۔ خلاص کھجور پیکیجنگ کمپنی نے جرمن کمپنی کے ساتھ 16 ملین ریال کے ایگریمنٹ پر دستخط کیے اور امریکہ میں گلیکسی فوڈز کمپنی کے ساتھ 7.5 ملین ریال کا ایک معاہدہ کیا گیا۔ سعودی عرب میں ایک ہفتے کے دوران 10.7 ارب ریال کی خریداری۔ سعودی سینٹرل بینک ساما نے کہا گزشتہ ایک ہفتے کے دوران سعودی عرب میں 10.7 ارب ریال مختلف اشیاء کی خریداری پر خرچ کیے گئے ہیں۔ اوقات اخبار نے ساما کی رپورٹ کے حوالے سے بتایا کہ اتوار 17 دسمبر سے ہفتہ 23 دسمبر 2023 تک سعودی عرب میں شہریوں اور مقیم افراد نے 171.77 ملین سیلز آف پوائنٹس کے ذریعے کھانے پینے اور مختلف اشیاء کی خریداری پر 10.7 ارب ریال خرچ کیے۔ ساما کا کہنا تھا اس سے پہلے ہفتے میں 11.64 ارب ریال خرچ کیے گئے تھے۔ رپورٹ میں بتایا گیا کہ کھانے اور مشروبات پر 15.2%، ریسٹورنٹ اور کیفے پر 15%، سروسز پر 11.8%، کپڑوں اور جوتوں کی خریداری پر 6.6%، پیٹرول اسٹیشن پر 6.5%، ہیلتھ فیسلٹی پر 6.4%، کنسٹرکشن سامان پر 3.2% اخراجات کیے۔ ریاض میں سب سے زیادہ خرچے کیے گئے جن کا تناسب 35.1% رہا۔ 335 میٹر کی لمبائی کے ساتھ اوریا کروز نے سعودی عرب میں اپنے پہلے بیڑے میں پہلے کروز جہاز کی نقاب کشائی کر دی۔ اوریا کروز سعودی عرب کی پہلی کروز لائن کمپنی ہے جس کا تعلق سعودی کروز کمپنی سے ہے جو کہ پبلک انویسٹمنٹ فنڈ کی مکمل ملکیت والی کمپنیوں میں سے ایک ہے۔ اس نے اپنے بیڑے میں پہلا کروز جہاز وہ ظاہر کیا کیونکہ یہ جہاز 335 میٹر لمبا ہے اور 19 مختلف ڈیکوں پر مشتمل ہے۔ 1682 کیبن جدید ڈیزائن کے ساتھ اور اعلیٰ معیار کے ڈیزائن کے ساتھ اس کو تیار کیا گیا ہے تاکہ خطے میں چھٹیاں گزارنے کے لیے ایک غیر معمولی تجربہ فراہم کیا جا سکے۔ اوریا کروز کو 2023 میں عرب مارکیٹ کی خواہشات کو پورا کرنے کے لیے شروع کیا گیا تھا جس میں مسافروں کو مخصوص تجربات فراہم کرنے پر توجہ مرکوز کی گئی تھی۔ شروعات میں کیبنز اور سویٹس کے جدید ڈیزائنوں سے ہوتی ہے اور مختلف گروپس اور عمر کے لیے مختلف پروگرامز اس میں ڈیزائن کیے گئے ہیں اور اس کی اس کے ٹرپ کے دوران پیش کیے جانے والے کھانے اور مشروبات وہ انتہائی اعلیٰ معیار کے ہیں۔ طائف میں متوقع بارشوں اور سیلاب کی تیاری میں احتیاطی تدابیر۔ طائف میونسپلٹی نے گورنریٹ میں متوقع بارش اور طوفانی بارشوں کی تیاری کے لیے احتیاطی تدابیر اختیار کی ہیں۔ تمام ضروری مشینری اور آلات کے ساتھ فیلڈ ورک ٹیموں کی مدد کر کے پورے گورنریٹ اور اس کے آس پاس میں بارش کے پانی کے نکاسی کے نیٹ ورک میں ہولز ہیں ان کی کارکردگی کی وہ جائزہ لیا گیا۔ تمام محلوں اور گلیوں میں وقتاً فوقتاً تمام صفائی اس کو کیا گیا ہے۔ عراق میں سعودی اور کویتی ٹورسٹ کو ٹارگٹ کر کے مارا گیا۔ عراق میں لاپتہ ہونے والے سعودی اور کویتی ٹورسٹ کے بارے میں پوسٹ مارٹم رپورٹ میں کہا گیا کہ انہیں ٹارگٹ کر کے شوٹ کیا گیا ہے۔ العربیہ کے مطابق کویتی شہری فیصل المطیری کے چچا ڈاکٹر صالح المطیری نے بتایا کہ قتل کے حوالے سے گردش کرنے والی کچھ باتیں بے بنیاد ہیں جن میں کہا جا رہا ہے کہ ان کی ہلاکت دھماکہ خیز مواد سے ہوئی تھی۔ انہوں نے کہا لاشوں کی تصاویر دیکھنے سے پتہ چلتا ہے کہ انہیں گولی مار کر قتل کیا گیا تھا، دھماکہ خیز مواد سے نہیں، ان کی ہلاکت نہیں ہوئی۔ انہوں نے مزید کہا عراقی پوسٹ مارٹم کی رپورٹ میں یہ بھی کہا گیا کہ دونوں کی ہلاکت گولی لگنے سے ہوئی تھی، اس کے بعد لاشوں کو نظر آتش کیا گیا۔ واضح ہے کویت میں مقیم سعودی شہری انور الظفیری اور ان کے کویتی دوست فیصل المطیری شکار کی غرض سے عراق گئے تھے۔ دونوں کی لاشیں عراقی فورسز نے صحرائی علاقے سے برآمد کی تھی جبکہ ان کی گاڑی بھی جلی ہوئی ملی تھی۔ عراقی فورسز نے اس حوالے سے مزید تحقیقات کر رہی ہیں اور اس کے علاوہ کویتی وزیر اور خارجہ ہیں وہ سعودی اور کویتی شہریوں کی ہلاکت کی تحقیقات کے لیے ایک کمیٹی بنانے کا بھی اعلان کر چکے ہیں۔ کویتی وزیر نے دونوں لوگوں کے ساتھ ایئرپورٹ سرار شخص کی موجودگی اور ان کے ساتھ آنے والی 9 گاڑیوں کے سوال پر کہا کہ ہماری توجہ اس واقعے پر ہی ہے۔
یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن ہے۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا جو ہے وہ شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔